छोटू को देखकर सुतेली माँ की आंखों में अजीब सी चमक आ गई। मैंने कहा, कैसा लगा? उन्होंने कहा, बहुत शानदार है। ऐसे ही तारीफें नहीं की कोमल और नाज ने। मैंने बोला कि इसे प्यार करो ना। वो बोली, अब तुम हद से बढ़ रहे हो। मैं बोला, प्लीज करो ना। दिल तो उनका भी था, बस थोड़ी नखरे कर रही थीं। मैंने कंधों से पकड़कर उनको नीचे किया तो उनका मुंह उसके पास आ गया। उन्होंने मेरी तरफ देखा और मुस्कुराई। फिर उन्होंने अपनी जुबान निकाली और काम करना शुरू कर दिया। मुझे ऐसा महसूस हो रहा था कि मैं हवाओं में उड़ रहा हूँ। वो अपने तजुर्बे का पूरा इस्तेमाल कर रही थीं। उन्होंने जितना हो सकता था लिया और काम करना शुरू कर दिया। मैं बहुत इंजॉय कर रहा था। मुझे ऐसा सुकून मिल रहा था जैसा पहले कभी किसी के साथ नहीं मिल रहा था। काफ़ी देर करने के बाद वो बोली, अब और नहीं कर सकती, मेरा मुंह थक गया है। मैं बोला, प्लीज़ मुझे काम करके होने दें। उन्होंने कहा, अब कैसे फारिग करूं? मेरा मुंह दर्द कर रहा है। सुतेली माँ ने कहा, मैं किसी को बुलाती हूँ। मैंने कहा, आप ही करें। वो बोली, कैसे करूं? हाथ से तो काफ़ी देर से लगी हुई हूँ और मुंह भी थक चुका है। मैं उनकी आंखों में देखकर मुस्कुराया और अपना हाथ उनके पीछे रखा। वो मेरी बात समझ गईं। सुतेली माँ ने कहा, बदतमीज़, पहले ही मैं बहुत आगे बढ़ चुकी हूँ और कुछ नहीं कर सकती इससे ज़्यादा। उन्होंने कहा, नाज को भेजती हूँ। मैंने कहा, रहने दो, कोई बात नहीं। सुतेली माँ ने कहा, ऐसे तुमको दर्द होगा। मैं बोला, होता रहे। तो सुतेली माँ कहने लगी, तुम क्यों नहीं समझते? जो तुम चाहते हो वो नहीं हो सकता। मैंने कहा, इतना कुछ तो हो चुका है। सुतेली माँ ने कहा, हाँ मेरी गलती है, मुझे आगे नहीं बढ़ना चाहिए था। मैंने कहा, कोई बात नहीं। तो सुतेली माँ बोली, प्लीज़ नाराज़ मत हो, वो मेरे बस में नहीं है तो क्या करूँ? मैं तुम्हारे अब्बू से गद्दारी नहीं कर सकती। और फिर घूम कर बाहर चली गई। मैं खड़ा रह गया। मैंने खुद को संभाला। इतने में दरवाजे पर दोबारा दस्तक हुई और नाज अंदर दाखिल हुई। उसने कहा, छोटी बीबी बोल रही हैं कि आपको मेरी ज़रूरत है। मैंने कहा, हाँ थी, लेकिन अब मुझे किसी काम से बाहर जाना है तो फिर बुलाऊंगा। और गुलनार कैसी है? बोली, अब बहुत बेहतर है, सुबह से आराम कर रही है। छोटी बीबी ने दवाई दे दी थी तो अब बेहतर है। मैं फ्रेश हुआ और ठंडे पानी से नहाया। मैं नीचे गया तो सब बाहर बरामदे में बैठे थे। नूर और रूप भी बैठी थीं और मेरी कज़न्स वापस घर जा रही थीं। साथ शहजादी और गुलशिरी भी बैठी हुई गपशप लगा रही थीं। मैं भी जाकर वहां बैठ गया और उनसे गप्पे लगाने लगा। अब्बू ने मुझे यूरोप जाने की इजाज़त दे दी थी। जिस बात का उन्हों को पता चल गया था तो सब मुझसे नाराज़ थीं कि मैं अकेली क्यों जा रहा हूँ, उनको साथ लेकर क्यों नहीं जा रहा। मैंने कहा, जब वापस आ जाऊँगा फिर तुम जहाँ बोलोगी वहाँ जाऊँगा। बस एक बार, सिर्फ एक बार मुझे जाने दो। तो सब भी मान गई। खैर, रात हुई और खाना खाया। सौतेली माँ बाहर नहीं आई। उन्होंने खाना कमरे में ही खाया। मैं कमरे में आ गया तो थोड़ी देर बाद दरवाजे पर दस्तक हुई और नम्मो, मेरी सौतेली माँ की दूसरी बेटी यानी मेरी सौतेली बहन अंदर आ गई। मैं बेड पर लेटा हुआ था। मेरे पास बेड पर बैठ गई। बोली, तो जनाब अब यूरोप जाएंगे? तो बोला, क्यों नहीं जा सकता? बोली, जा सकते हो, बस उम्मीद नहीं थी कि अकेले जाओगे। मैंने पूछा, क्यों? वो बोली, सब साथ जाते। मैं बोला, सब भी जाएंगे यार, बस एक बार खुद अकेला जाना चाहता हूँ। बोली, अच्छा ठीक है। मैं बोला, तुमसे वादा, वापसी पर जहाँ तुम बोलोगी चलेंगे। तो वो भी खुश हो गई। बोली, सुनाओ कोई गर्लफ्रेंड, अब तो पाबंदी ख़त्म हो गई है। मैं बोला, मुझे बाहर जाते कहीं देखा है? अकेला जब भी जाऊं कोई ना कोई साथ होता है, तो गर्लफ्रेंड कहाँ से बनाऊंगा? और मुझे लगता है मेरी गर्लफ्रेंड बनेगी नहीं, ना कोई मुझे अकेला रहने देगा, ना मेरी गर्लफ्रेंड बनेगी। तो बोली, ओ तो ये बात है, जो तुम अकेला जाना चाहते हो, क्या कोई इंग्लिश गर्लफ्रेंड चाहते हो? मैं बोला, तुम जानती हो ऐसा नहीं है, मैं सिर्फ खुद को खोजने जा रहा हूँ। नम्मो ने पूछा, तुम्हें कैसी गर्लफ्रेंड चाहिए?
میں نے کہا جو میرے ساتھ پیار کرے، میرا احساس کرے اور میرا خیال رکھے۔ نمو کہنے لگی یہ تو میں بھی کر سکتی ہوں۔ میں نے کہا تم احساس کر سکتی ہو لیکن پیار نہیں کر سکتی۔ تھوڑی دیر سوچنے کے بعد نمو کہنے لگی میں تمہیں پیار بھی کروں گی۔ میں نے کہا کیا تم مجھے کر سکتی ہو؟ کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد اس نے کہا ٹھیک ہے میں کروں گی۔ میں نے کہا یہ تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ بولی تم کو ہی گرل فرینڈ چاہیے اور میں نہیں چاہتی تم کو گرل فرینڈ ملے تو مجھے بھول جاؤ۔ میں بولا تم کو نہیں بھولتا، تمہاری اپنی جگہ ہے۔ بولی جب گرل فرینڈ بن رہی ہوں تو باہر ضرور منہ مارنا چاہتے ہو۔ میں بولا یار کیسی بات کرتی ہو، میں تم سے کیسے، تم میری سسٹر ہو۔ بولی دوست بھی تو ہوں۔ میں بولا وہ تو ٹھیک ہے لیکن دوست اور گرل فرینڈ میں فرق ہوتا ہے۔ بولی ایک موقع تو دو۔ میں بولا اچھا فی الحال تو میں یورپ جا رہا ہوں، واپسی پر سوچوں گا، لیکن تمہیں ٹیسٹ کرنے کے لیے ایک کس کروں گا کہ تم میری گرل فرینڈ بن سکتی ہو یا نہیں۔ پھر آنکھیں بند کر کے وہ کھڑی ہو گئی اور بولی کر لو۔ میں نے کہا میں نے اگر میری گرل فرینڈ ہوتی تو مجھے پکڑ کر خود کرتی۔ تو ایک بار اس نے آنکھیں کھولی، پھر پتہ نہیں اس کو کیا ہوا مجھے پکڑ کر کرنے لگی۔ میں نے کبھی بھی اس کو اس نظر سے نہیں دیکھا تھا۔ جیسے ہی وہ کام کرنے لگی تو میں ہواؤں میں گم ہونے لگا۔ مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ میں کہیں اور ہوں، کسی گلستان میں۔ پھر اس نے پوری شدت کے ساتھ کام کرنا شروع کر دیا، میں بھی اس کا ساتھ دینے لگا۔ دوستو کیا بتاؤں، اتنا مزہ کہ بس برداشت سے باہر ہو رہا تھا۔ حالانکہ یہ کام میں اپنی سوتیلی ماں سے بھی کیا، اپنی بہن نور اور روپ سے بھی کیا، لیکن نمو کی بات ہی الگ تھی۔ پھر وہ پیچھے ہٹ گئی، میں نے اس کو ہاتھ تک نہیں لگایا تھا۔ جب پیچھے ہٹی تو اس کی آنکھیں لال ہو چکی تھیں جیسے شربتی آنکھیں۔ اس نے کہا اتنا ثبوت کافی ہے یا کچھ اور دوں؟ اور یہ کہہ کر وہ باہر چلی گئی۔ میں ہکا بکا کھڑا رہا۔ پھر کچھ دیر بعد مجھ کو ہوش آیا تو ابھی تک مجھے اپنے ہونٹوں پر اس کا رس محسوس ہو رہا تھا۔ میں وہیں بیٹھ گیا اور سوچنے لگا یہ کیا ہو رہا ہے؟ جوان ہونے تک کسی بھی غیر لڑکی کو ٹچ تک نہیں کیا اور یہ کیا ہو رہا ہے؟ نور، روپ، سوتیلی ماں اور اب نمو۔ جتنا سوچتا اتنا پریشان ہوتا۔ میں نے خود کو حالات کے دھارے پر چھوڑ دیا اور یورپ کی تیاری کرنے لگا۔ پھر سوچا کل رات کی فلائٹ ہے تو آج نور اور روپ کے کمرے میں جا کر ان کو بھی مناتا ہوں۔ پھر وہاں سے نکلا اور سیدھا ان کے کمرے میں پہنچا۔ اندر گیا تو وہ دونوں بیڈ پر بیٹھی تھیں لیکن آج مجھ سے ناراض لگ رہی تھیں۔ مجھے پتا تھا کہ ابھی ان کے ساتھ کچھ ہوا ہی نہیں اور میں باہر جا رہا ہوں۔ میں ان کے بیڈ پر بیٹھ گیا اور بولا کیا ہوا میری پیاری بہنوں کو، میری لاڈو رانیوں کو کیوں ناراض ہیں؟ انہوں نے جواب دیا جاؤ ہمیں تم سے بات نہیں کرنی، تم اکیلے جا رہے ہو۔ پھر ان کو وہی نمو والے ڈائیلاگ بتائے تو وہ جذباتی ہو گئیں۔ میں نے کہا آج کی رات ہم دونوں کی ہے، پھر کل تو میری فلائٹ ہے، میں یورپ چلا جاؤں گا، پھر جو ہوگا واپسی پر ہوگا۔ تو دونوں نے مجھے دھکا دے کر بیڈ پر گرا دیا اور میرے اوپر چھلانگ لگا دی۔ دونوں مجھے پوری شدت کے ساتھ کس کرنا شروع کر دیا۔ محترم ناظرین اور سامعین، اس کہانی کا بقیہ حصہ اگلی آنے والی ویڈیوز میں پیش کیا جائے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو، یہ کہانی اچھی لگے، ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔